शोबिज और सियासत की आपस में गहरी वाबस्तगी है। दोनों एक दूसरे के लिए लाज़िम व मलज़ूम समझे जाते हैं। सियासत और शोबिज सितारों की दोस्तियां ज़ुबानी ज़द-ए-आम होती हैं। कभी कोई सियासतदान किसी हसीना की जुल्फों का असीर हो जाता है और कभी कोई शादी खबरों की जीनत बन जाती है। माजी में ऐसी कई मिसालें मौजूद हैं जब सियासतदान और शोबिज हसीना की शादी हुई। दर हकीकत सियासतदान शोबिज में ज्यादा गहरी दिलचस्पी रखते हैं। शोबिज सितारे सियासत से बेखबर होते हैं, हत्ता कि उन्हें अपने सदर या वजीर आजम का नाम तक पता नहीं होता। लेकिन इस सब के दौरान कुछ बहुत बड़े शोबिज सितारे ऐसे भी हैं जिन्होंने स्क्रीन पर कामयाबी हासिल करने के बाद इलेक्शन भी लड़ा। दिलचस्प तौर पे कुछ फनकार अपने साथी फनकारों के कहने पर शौकिया तौर पे इलेक्शन के लिए उम्मीदवार बने और ये जानते हुए भी कि वो हार जाएंगे। लेकिन 70 साल की तारीख में एक फनकार ऐसा भी है जो इलेक्शन लड़कर कौमी असम्बली का मेंबर भी बना। फनकारों का इलेक्शन में हिस्सा लेना इंतहाई दिलचस्प रहा। इन फनकारों को बहुत ही खुशगवार तजुर्बा हुआ। कुछ तो बिल्कुल तकरीर करना ही नहीं जानते थे, लेकिन उन्हें देखने के लिए बड़ा हुजूम जमा हो जाता था और उनकी बेतुकी बात पर भी तालियां बजा देता था। आज की इस दिलचस्प और तारीखी वीडियो में हम पाकिस्तान के इन्हीं फनकारों का जिक्र करेंगे जिन्होंने इलेक्शन लड़ा। ज्यादातर फनकारों ने 1985 के इलेक्शंस में हिस्सा लिया। क्योंकि ये गैर जमाती इंतखाबात थे, इसलिए फनकारों ने भी अपनी किस्मत आजमाने का फैसला किया। इसलिए ये साल बहुत ही तारीख का हामिल है। नंबर 1, इनायत हुसैन भट्टी पाकिस्तान के वाहिद अवामी गुलकार थे। 20वीं सदी में ख़वातीन गुलकारों में मनका और मेल गुलकारों में इनायत हुसैन भट्टी का दबदबा बढ़ता था। वो फिल्मी दुनिया से पहले कामयाब मेल गुलकार बनकर सामने आए और उन्होंने इस कदर शोहरत हासिल की कि उन्हें अवामी गुलकार का खिताब दिया गया। इनायत हुसैन भट्टी की बेमिसल खुसूसियात की वजह से उन्हें मास्टर भी कहा जाता है। उनकी जिंदगी नशेब फराज की दिलचस्प दास्तान है। इनायत हुसैन भट्टी वो शख्सियत है जो पाकिस्तान के सबसे बड़े फिल्मी खानदान के सरबराह थे। उनके नक्शे कदम पर उनके भाई और बेटे इस शोबा में आए और सभी ने कामयाबी समेटी। ये एजाज भी इनायत हुसैन भट्टी के पास ही रहेगा कि उन्होंने उरूज के बाद ज़वाल और फिर उरूज देखा। उनकी जिंदगी हिम्मत और हौसले की आईनादार है। इनायत हुसैन भट्टी गुजरात में पैदा हुए थे। उन्होंने महज 21 साल की उम्र में अपना पहला फिल्मी गीत गाया था जो कि 1949 में रिलीज होने वाली फिल्म फेरे के लिए रिकॉर्ड किया गया। यह एजाज भी इनायत हुसैन भट्टी के पास रहा कि वो वाहिद गुलकार थे जो बतौर अदाकार भी कामयाब हुए और बतौर हीरो कई एक तारीखी फिल्मों में काम किया। मास्टर इनायत हुसैन भट्टी ने भट्टी पिक्चर्स की बुनियाद डाली। वो भट्टी थिएटर के भी मालिक थे। उनके नक्शे कदम पर चलते हुए उनके छोटे भाई किफायत हुसैन भट्टी उर्फ कैफी फिल्मी दुनिया में आए और बतौर हिदायतकार अपना करियर शुरू किया और इसके बाद बतौर अदाकार स्क्रीन पर जलवागर हुए और 2 दहाइयों तक के लिए कामयाब रहे। इनायत हुसैन भट्टी ज्यादातर पंजाबी फिल्मों में कामयाब रहे। भट्टी पिक्चर्स के तहत 60 की दहाई में बनाई गई कामयाब फिल्मों ने पंजाबी फिल्म इंडस्ट्री को उरूज का रास्ता दिखाया। इनायत हुसैन भट्टी 4 दहाइयों तक बतौर गुलकार और अदाकार काम करते रहे। 80 की दहाई के आगाज में जब सुल्तान राही पर्दा स्क्रीन पर छाए हुए थे तब भट्टी बरादरान को ज़वाल का सामना करना पड़ा, लेकिन उन्होंने अपनी मेहनत से एक दफा फिर अपनी जगह बनाई। 80 की दहाई इनायत हुसैन भट्टी के लिए बहुत ही दिलचस्प थी। इस साल उन्होंने इलेक्शन में हिस्सा लिया। ये दौर ज़िया-उल हक का दौर था जो अपने आमराना रवैयों से जाना जाता है। ज़िया-उल हक ने तमाम सियासी जमातों को बैन कर दिया था और 1985 में गैर जमाती इलेक्शंस का इनेकाद करवाया। पाकिस्तान की तारीख में ये मुनफरिद गैर जमाती इंतखाबात थे, इसलिए हर कोई बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहा था। आम अवाम में नस्ल, इलाके और जात पात की बुनियाद पर वोटों का रुझान परवान चढ़ रहा था। इसलिए कुछ उम्मीदवारों के लिए इलेक्शन जीतना आसान और कुछ के लिए इंतहाई मुश्किल था। इनायत हुसैन भट्टी ने इलेक्शन में काफी तगोदो की। उन्होंने पैसा भी खर्च किया और तमाम वसाइल बरूएकार लाए, लेकिन वो कौमी असम्बली के मेंबर न बन सके और इलेक्शन हार गए। इनायत हुसैन भट्टी का ये पहला और आखिरी इलेक्शन था। इसके बाद उन्होंने कभी इलेक्शन नहीं लड़ा। नंबर 2, रेत पर थक के गिरा हूँ तो हवा पूछती है, आप इस दश्त में क्यों आए थे वहशत के बगैर। पाकिस्तान शोबिज इंडस्ट्री के लेजेंड तारिक अजीज भी इलेक्शन लड़ने वाले अदाकारों की फहरिस्त में शामिल हैं और तारिक अजीज ही वो शख्सियत हैं जो 70 साल की तारीख में बतौर फनकार इलेक्शन लड़ के कौमी असम्बली के मेंबर होने का एजाज रखते हैं। तारिक अजीज एक अहद का नाम है। कुछ अरसा कबल ही वो हमसे बिछड़ गए, मगर उनका काम हमेशा जिंदा रहेगा। तारिक अजीज की जिंदगी फतूहात और एजाजात से मालामाल है। उन्होंने वो कारनामे अपने नाम किए जो कोई दूसरा नहीं कर सका और ना कर सकेगा। तारिक अजीज ने कवी खान
کے ساتھ تھیٹر سے اپنا آغاز کیا تھا اور اس کے بعد ریڈیو میں انہیں کام کرنے کا موقع ملا۔ وہ ریڈیو کے سب سے مہنگے ترین اناؤنسر تھے۔ جب 1964 میں پاکستان ٹیلی ویژن کا آغاز ہوا تو طارق عزیز ہی وہ شخصیت تھے جو سب سے پہلے ٹی وی اسکرین پر نظر آئے۔ اس طرح یہ اعزاز ہمیشہ ان کے ساتھ رہے گا۔ وہ ہر فن مولا فنکار تھے جنہوں نے تھیٹر، ٹی وی، ریڈیو اور فلم میں بھی کام کیا۔ وہ فلموں میں بطور ہیرو بھی کام کر چکے ہیں۔ طارق عزیز کو 1975 میں شروع ہونے والے پروگرام نیلام گر نے شہرت کی بلندیوں تک پہنچا دیا تھا۔ یہ اپنے طرز کا سب سے انوکھا پروگرام تھا جو 2 دہائیوں تک سب سے مقبول پروگرام رہا اور آج اسی طرز پر کئی ایک گیمنگ شوز بنائے گئے ہیں، لیکن نیلام گھر کے معیار کو کوئی نہیں پہنچ سکا۔ طارق عزیز نے بھی 1985 کے غیر جماعتی انتخابات میں حصہ لیا تھا۔ انہیں بولنے اور تقریر کرنے کی کمال مہارت حاصل تھی، اس لیے وہ جہاں بھی جاتے ایک بڑا ہجوم ان کے انتظار میں رہتا۔ لوگ ٹی وی اسکرین پر تو ان سے متاثر تھے ہی، لیکن جب ان کی انقلابی باتیں سنتے تو اور بھی متاثر ہوتے۔ طارق عزیز ایک نڈر آدمی تھے جنہوں نے اس دور میں ضیاء الحق کی آمرانہ حکمرانی پر آواز اٹھائی اور لوگوں نے ان کا ساتھ بھی دیا۔ نظریاتی طور پر وہ بھٹو کے ساتھی تھے۔ طارق عزیز نے الیکشن جیتنے کے لیے بہت محنت کی اور انہیں صلہ بھی ملا۔ طارق عزیز 1985 کا الیکشن جیتے اور قومی اسمبلی کے ممبر بنے۔ دلچسپ طور پہ نہ طارق عزیز سے پہلے اور نہ ان کے بعد کوئی بھی فنکار الیکشن لڑ کر قومی اسمبلی کا ممبر نہیں بن سکا۔ اس طرح طارق عزیز جس محاذ پر بھی گئے ان کی خوش قسمتی کہ ہر محاذ پر کامیابی نے ان کے قدم چومے۔ نمبر 3، آئی ہے جب سے پیار کی شوخی اداؤں میں، شہنائیاں سی بجنے لگی ہے فضاؤں میں۔ پاکستان فلم انڈسٹری کے مقبول ترین ہیرو سید کمال نے بھی الیکشن لڑا۔ سید کمال کا شمار پاکستان کے صف اول کے ہیروز میں ہوتا ہے۔ وہ انتہائی پرکشش شخصیت کے مالک تھے اور اسکرین پر یہ خوبصورتی اور بھی دائمی ہو جاتی تھی۔ سید کمال کا تعلق انڈیا کے علاقے میراٹ سے تھا۔ کمال کے داستان حیات بنام داستان کمال کے مطابق ان کے والد کا تعلق سرگودا جبکہ دادا کا تعلق افغانستان سے تھا۔ سید کمال کے والد نے برصغیر کے علاقے میراٹ کو ہجرت کی تھی جہاں پر کمال پیدا ہوئے اور اپنا بچپن اور جوانی کے کچھ سال گزارے۔ کمال نے اپنی تعلیم بھی وہیں سے حاصل کی تھی۔ انہیں سب سے پہلے سہراب مودی کی فلم میں کام کرنے کا موقع ملا۔ اس کے بعد راج کپور نے بھی انہیں فلموں کی پیشکش کی۔ تقسیم ہند کے بعد کمال اپنے خاندان کے ساتھ بھارت میں ہی مقیم رہے، لیکن 1956 میں جب گجراتی اور مراٹھی فسادات شروع ہوئے تو انہوں نے پاکستان ہجرت کی۔ پاکستان میں وہ لالی ووڈ کی زینت بنے اور 100 کے قریب فلموں میں کام کیا۔ سید کمال کو پاکستان کا پہلا کامیڈی ہیرو ہونے کا بھی اعزاز حاصل ہے۔ سید کمال نے بھی 1985 کے انتخابات میں حصہ لیا۔ 80 کی دہائی میں وہ بہت کم فلموں میں نظر آنے لگے تھے۔ اس دوران انہوں نے سیاست کی طرف بھی توجہ دی اور 1985 کے غیر جماعتی انتخابات میں حصہ لیا، لیکن غیر منظم مہم کی وجہ سے سید کمال یہ انتخابات جیت نہیں سکے تھے۔ انہوں نے سیاست میں اپنے تجربات پر مبنی ایک فلم سیاست بھی بنائی تھی۔ باکس آفس پر تو یہ فلم زیادہ کامیابی نہیں حاصل کر سکی، البتہ فلم میں بہت ساری تلخ حقیقتیں آشکار ہوئیں۔ سید کمال نے بھی زندگی میں ایک ہی الیکشن لڑا۔ نمبر 4، ایک اور شہری قتل ہو گیا، ایک اور بے گناہ قتل ہو گیا۔ یہ سب کچھ ہمارے لیے۔ استادوں کے استاد کوی خان بھی الیکشن میں حصہ لے چکے ہیں۔ کوی خان کا الیکشن سب سے دلچسپ اور شغلیہ تھا۔ انہوں نے محض اپنے ساتھی فنکاروں کے کہنے پر الیکشن میں حصہ لیا تھا جن میں جمیل فخری سر فہرست تھے۔ کوی خان بڑے ذوق سے اس الیکشن کے قصے سناتے ہیں۔ انہوں نے 1995-96 کے انتخابات میں حصہ لیا تھا۔ کوی خان آزاد امیدوار کے طور پر الیکشن لڑے۔ ان کی مہم میں تمام فنکاروں نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ کوی خان کے بقول انہیں تقریر کرنا نہیں آتی تھی۔ ان کے ایک دوست نے انہیں ایک شعر لکھ کر دیا اور وہ ہر تقریر میں وہی شعر پڑھا کرتے تھے۔ بے شک کوی خان کو تقریر کرنا نہیں آتی تھی، لیکن ان کو دیکھنے کے لیے بڑا ہجوم جمع ہو جاتا تھا۔ ہر رات جب کوی خان اپنے ساتھیوں کے ساتھ الحمرا میں ڈرامہ کے لیے اکٹھے ہوتے تو بڑے ذوق سے سیاست پر تبادلہ خیال کیا جاتا اور یہ سلسلہ الیکشن تک چلتا رہا۔ کوی خان کے بقول مہم کے آخری دن الیکشن سے ایک دن قبل انہوں نے 11 تقریریں کی تھیں۔ وہ رات تک بہت تھک گئے تھے۔ انہیں یقین تھا کہ وہ کل ہار جائیں گے، لیکن پھر بھی وہ پرسکون نیند سوئے۔ باوجود اس کے کہ کوی خان ہار گئے، لیکن نتیجہ سب کے لیے حیرت انگیز تھا۔ کوی خان نے 10,000 ووٹ حاصل کیے تھے۔ ان کے ایم پی اے نے 5,000 ووٹ لے کر کامیابی حاصل کی تھی۔ کوی خان عذرائے مذاق یہ بات کرتے ہیں کہ انہیں یہ بھی نہیں پتا تھا کہ قومی اسمبلی کی سیٹ بڑی ہے یا پنجاب اسمبلی کی، وگرنہ وہ ایم پی اے کی سیٹ پر کھڑے ہو جاتے اور کامیاب ٹھہرتے کیونکہ انہوں نے 10,000 ووٹ لیے تھے۔ کوی خان نے بھی اس واحد الیکشن کے بعد توبہ کی اور پھر کبھی سیاست کی طرف نہیں آئے۔